अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामे हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हंद तफसील। श्रीनगर किस हैदरपुर इलाकस मज झड़प दौरान फौत सपदमिस अल्ताफ अहमद भट्ट तो मुदस्सिर गुल सदों लवैकिनो तरफ आज श्रीनगर प्रेस कॉलोनी मज एहतजाजी मुजाहिर करना आमुत। यह दौरान लवैकिनो तरफ पुलिस बयान मुस्तरद करान इंतजामिया मांग करना आई ज लवैकिन गसन लाश फराहम करने इन युत जन तिम आबई मकबरन मज तिमन दफन करन। मुझे पता है मैं उसकी मिसेज हूँ, वो कोई OGW नहीं था, उसने कोई गलत काम नहीं किया है। अगर आप मुझे सबूत देते हो वो OGW था, नहीं मुझे गोली मारो फिर मेरी बेटी को गोली मारो, आपको कोई कुछ नहीं बोलेगा, कोई नहीं बोलेगा। जुज़ामान केस का रखा था, सुकूर केस का रखा था, हमें मारो लेकिन पहले मुझे मेरा हस्बैंड दिखाओ, मुझे उसकी शक्ल दिखाओ, उसकी माँ को मार डालो, उसका बाप मर जाएगा। What was he doing? Where is Doctors Association? Where are them? वो क्या था? वो डॉक्टर नहीं था. He was a senior dentist. He was doing his job. He was doing nothing illegal. अगर क्रेटा लोगों के पास है, वो टेररिस्ट है. मेरे डॉक्टर ने क्रेटा लाई, वो टेररिस्ट हो गया. उसने पैसे कमाए, वो टेररिस्ट हो गया. मेरे साथ आइए, मैं दिखाऊंगी वो कितनी जगहों पे मजदूरी मशगत करता है, पैसे कमाता है अपनी फैमिली के लिए, सबके लिए, फैमिली के लिए पैसे कमाता है. बेगुनाहों का कत्ल हैदरपुर झड़प पत ये पुलिस तरफ प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान वन आव ज फौत सपदमिस अकिस मिलिटेंट सुंद ताल्लुक जिले रामबन सत मुबैन मिलिटेंट सदिस वालिद सुंद बयान पुलिस बयानस बरकस लबन यवान। सर मेरा नाम मोहम्मद लतीफ़ साना मोहम्मद सुल्तान मावरी आरो शहरीपुरा ठठाका का मैं रहने वाला हूँ। मेरा बच्चा श्रीनगर में मजदूरी कर रहा था 5-6 महीने से, और आज सुबह मैंने 9 बजे सुना कि उसको आर्मी ने और पुलिस ने मार दिया। मैं परेशान हो गया। फिर मेरे साथ ये सरपंच आए, 3-4 सरपंच और भाई वगैरह। हमने कहा चलो देखते हैं किसने मारा उसको। उसको इल्ज़ाम लगाया कि ये मिलिटेंट है, जबकि वो हैदरपुरा में मुफ्ती कोर्स करके बांडीपुरा में 2 साल उसने मौलवी कोर्स किया। फिर उसके बाद जनाब देवबंद में वो चले गया 2 साल। उसके बाद लॉकडाउन हो गया, फिर घर में वो रहा। लॉकडाउन खत्म होने के बाद वो श्रीनगर में चले गया। 6 महीने के बाद आज जनाब उसको मिलिटेंट करार दिया, जबकि मैंने खुद पत्थर से मिलिटेंट मारा है और खुद मुझे गोलियां आई हैं। मेरा एक भाई चचेरा, वो भी गोलियों से मिलिटेंटों ने मारा। उसके बाद हम घर से माइग्रेंट हो गए। 11 साल के बाद हम घर वापस आए। मैंने बच्चों को बड़े मुश्किल से छुपा छुपा के जनाब पाला था और पढ़ाया था। आज उसका रिजल्ट ये निकला कि एक हिंदुस्तानी आदमी पत्थर से मिलिटेंट को मारता है और उसके बच्चे को मिलिटेंट बनाते हैं और उसको गोलियां लगाकर मार देते हैं और डेड बॉडी भी नहीं मिलती है। उसका अवार्ड ये मिला कि बच्चे की डेड बॉडी मुझे नहीं मिल रही है। लिहाजा मैं चाहता हूं, गवर्नर साहब से इल्तिजा करता हूं कि मुझे बच्चे की डेड बॉडी मिले और ताकि हम उसका जो मरना करना अपने घर में करें। यपर कई सियासी लीडरों तरफ मामलस हवाले कत करान इंतजामिया मांग करना आमज साफ शफाफ तहकीकात हवाले गसन संजीद कदम तुलन yin युत जन असल हकैक ब्रोह कन यन। मांग रही है और ये सरकार इतनी जालिम है कि मारने के बाद उनकी डेड बॉडीज भी नहीं दे रही है। तो हम यही कहते हैं कि ये सिलसिला नहीं चलेगा, इससे कश्मीर में हालात और खराब होंगे। जम्मू कश्मीर को पहले इन्होंने बर्बाद कर दिया है, तबाह कर दिया है, एक स्टेट स्पेशल स्टेट से यूनियन टेरिटरी बना दिया है और अब मिलिटेंसी को डील करने के बहाने सिविलियंस का कत्लो गारत कर रहे हैं। इससे पहले सोमो ड्राइवर अनंतनाग में उसको मार दिया, उसके बाद जैनबपोरा में मार दिया शाहिद को, और कल एनकाउंटर में हमें नहीं मालूम कि वहाँ कोई मिलिटेंट मरा कि नहीं, मगर हमें ये मालूम है जो 3 सिविलियन मारे गए उनके घर वाले कहते हैं वो बिल्कुल बेकसूर थे। उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, कोई मजदूर था, कोई डॉक्टर था, कोई बिजनेसमैन था, उनको मार दिया और इस वक्त उनके घर वाले उनकी लाशें मांग रहे हैं।
हम इस सरकार से कहते हैं कि कितना जुल्म करोगे, कितना जुल्म करोगे। बंदूक के बलबूते पे कश्मीरी पाकिस्तान के साथ नहीं गया, बंदूक के बलबूते पे पाकिस्तान ने 47 में बंदूक वाले भेज दिए और कश्मीरी ने उसको रिजेक्ट किया। आज हम कश्मीरियों को अपने मुल्क की बंदूक दिखा के उनको ज़ेर नहीं कर सकते। कश्मीरी सरेंडर करने वाला नहीं है ऐसे। उसके साथ बातचीत करो, इज्जत से बातचीत करो और उसके मसले को हल करो। मैडम, आईजी कश्मीर ने कहा कि सभी के खिलाफ रेजोल्यूशन पास किया, पूरा डिजिटल एविडेंस देता है, वो कम्युनलाइज करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी, उन्होंने बोला है रेजोल्यूशन। देखिए, जो गांधी जी के कातिल को गोडसे की पूजा करते हो, उनके सवाल का मैं क्या जवाब दूं? उनके सवाल का, जो इस मुल्क को, गांधी के मुल्क को, नेहरू के मुल्क को, अंबेडकर के मुल्क को गोडसे का मुल्क बनाना चाहते हो, तो उनके सवाल का मैं क्या जवाब दूं? मैडम, आईजी कश्मीर ने कहा कि सभी चारों के खिलाफ डिजिटल एविडेंसेस मौजूद है कि वो आतंकी गतिविधियों में मुलव्वस है। अगर उनके पास पहले ही एविडेंस था तो पहले उनको। सबसे पहले मैं ये बोलूं कि न ये इब्तिदा है न इंतहा है। ऐसे वाक़ात 30 बरसों में बहुत सारी जगहों पर हुई जहां पर खदशात का इजहार किया गया, कमीशंस बनाएगी, कमेटियां बनाएगी, मगर किसी चीज़ का नतीजा आज तक बरामद नहीं हुआ। जो कल का वाक़ा है कि ये जो कहा जा रहा है उसकी फैमिली की तरफ से कि वो मिलिटेंट नहीं थे, एक डॉक्टर था, एक डेरे वाला था, ऑफिस बेरर था, उधर वो काम कर रहे थे, ये उनके ख़ानदान और उनके लवाहिकीन का कहना है, तो जिससे शकूक पैदा हो रहे हैं। इस शकूक जो पैदा हुए हैं उसको दूर करने के लिए सरकार को चाहे कि वो इंडिपेंडेंट एक कमीशन बनाए जिसकी सरबराही एक मौजूदा सिटिंग जज ऑनरेबल हाई कोर्ट का होना चाहिए, ताकि लोगों में भी जो खदशात पैदा हुए हैं और जो उनके लवाहिकीन के सामने भी जो तासुरात उनके हैं, और वो कल भी प्रेस कॉलोनी में थे, आज भी वो एहतजाज कर रहे हैं, और सभी पार्टियों ने तकरीबन इस बारे में एक ही बात कही कि शफाफियत के साथ, दयानतदारी, ईमानदारी के साथ तहकीकात होनी चाहिए। एक तो दोबारा ऐसे वाक़ात नहीं होने चाहिए, और अगर बात सही साबित हुई तो उनको जो इसमें मुलविस है उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। देखिए, ये जो सानिया कल का है हैदरपोरा का, इसको सब सानिया ही समझते हैं क्योंकि एक मुतनाज़िया इशू है। सबका मानना है, फैमिलीज के अलावा भी ये मानना है कि ये आम और मासूम शहरी थे जो उस एनकाउंटर में मारे गए। तो हर एक किस्म का, जो इस किस्म का वाक़ा हो या सिविलियन किलिंग्स हो, तो ये काबिल मज़म्मत है, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि यहाँ कोई महफूज नहीं है। इसलिए इस वाक़े के जो खदशात हैं, इनको देखकर हमारी पार्टी ने, पीपुल्स कॉन्फ्रेंस ने कंडेम तो करना ही था, लेकिन सबसे बड़ी जो हमारी मांग है, और मैं भी वही मांग दोहराता हूँ कि इस वाक़े की एक अदालती तहक़ीक़ात होना चाहिए। एक सिटिंग जो हाई कोर्ट जज है वो उसकी तहक़ीक़ात करे ताकि सच्चाई सामने आए, क्योंकि इस वक्त लोग जो है, आम शहरी जो है, वो गैर महफूज खुद को समझते हैं। जो घर वाले हैं जो कह रहे हैं, जिनका डिमांड है कि ये बिल्कुल अपना काम कर रहे हैं, दुकानदार है, एक दूसरा डॉक्टर है, तो इसमें देखना चाहिए, क्योंकि कोई परफेक्ट नहीं है, गलतियां हो सकती हैं। अगर गलती हुई है तो उसका तदारुक होना चाहिए। गवर्नर साहब से भी हम गुजारिश करेंगे, अगर ये सही है, अगर उनके घर वाले कह रहे हैं, अगर पुलिस भी कह रही है कि ये क्रॉस फायरिंग में मारे गए, तो इसकी इंक्वायरी होनी चाहिए। इसमें क्या है, इस नॉट भी प्रेस्टेज पॉइंट नहीं बनाना है गवर्नमेंट को। जो इसमें सामने बात होगी, जो सामने आएगा इंक्वायरी के बाद, वो लोगों को पता चलेगा कि क्या सही क्या है, गलत क्या है।
जम्मू कश्मीर में ये कांग्रेस पार्टी मज इख्तलाफ वुचन तत नाराज लीडरों तरफ वन आमुत तमो पन्नो अहदों निश इस्तीफा पेश कोर्मुत ताहम रोजन तम ब्रोकुन पार्टी हुंद हिस्सा बनित काम करान। हम चाहते थे जनरल व्यूज हैं कांग्रेस के कि हमने कहा कि अपनी पार्टी लीडरशिप को कि हमें सुनिए, यहाँ आप इस पे चर्चा करवाइएगा विद इन दी पार्टी कि हमारे लोग क्यों छोड़ के जा रहे हैं, क्या वजूहात हैं विद इन दी पार्टी। तो उस विद इन दी पार्टी के तौर पर हमने अपने ओहदों से रिजाइन किया है, ना कि कांग्रेस से किया है। कांग्रेस के हम बुनियादी वर्कर हैं और कांग्रेस की जड़ों को हम चुनाव वैली में, मैं तो चुनाव वैली की बात करूंगा। जब बहुत सारी अफवाहें हम सुन रहे हैं, अफवाहों का बाजार गर्म है, जिसमें ये भी कहा जा रहा है कि आप बीजेपी का दामन थाम नहीं, ये आपके मुंह से सुन रहे हैं, ये आप अपनी बात हमको ठोसना चाहते हैं, मेहरबानी करके ये बात मत ठोसिएगा, ठीक है। मगर हमने अपनी पार्टी पोस्टों से कहा है पार्टी लीडरशिप को कि हम अपनी पार्टी लीडरशिप छोड़ देंगे या हमसे बात कीजिए और यहाँ नया ढांचा। मलून वसीम रिजवियन ये पन्ने किताब मज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिंदिस शान अकदसस खिलाफ गुस्ताखी वाल अल्फाज इस्तेमाल कर तत असदुद्दीन ओवैसन हैदराबाद मज तिमन खिलाफ पुलिस ब्रोह कन केस दर्ज करना आमुत। उस शख्स ने एक किताब लिखी जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जितना भी उस किताब में जो लिखा गया है, झूठ और नाजेबा अल्फाज और बकवास गंदगी उस किताब में भरी हुई है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। हमने उस किताब के बाद एहतसाबात भी कमिश्नर पुलिस को रिप्रेजेंटेशन में दिए। हमने इस बात का मुतालबा किया कि इस शख्स के खिलाफ 153A, 153B, 295A, 504 और 505 सबसेक्शन 1 सबसेक्शन C ऑफ IPC में केस बुक किया जाए। और कमिश्नर पुलिस ने हमको तयख्खुन दिया है कि फौरन इन पर हैदराबाद में क्रिमिनल केस बुक किया जाएगा और उम्मीद करते हैं कि तेलंगाना की हुकूमत क्रिमिनल केस बुक करने के बाद इस शख्स को दुरुस्वादी मज ये हजरत गौसुल आजम पीर दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैहि सालाना उर्स अकीदत एहतराम सान मनावने आव यथ दौरान सारवी खोत बड़ तकरीब खानियार श्रीनगरस मज मुनक़िद सपज यथ मज सासवाद अकीदत मंदो शिरकत कर तत रात रातस शब खनी सपदन सलाह दरूद अज़कार चन मजलिसन हुंद सांझ करना आमुत येल जन ज़ायरीन हिंद बाबत इंतजामिया कमेटी तरफ माकूल इंतजाम करने आमुत। यपर शुपियनस मज यह अर्स अकीदत एहतराम सान मनावना आमुत यथ दौरान अयम तहदिस अस्तान आलिहास पे अकीदत मंदन हिंद बड़ तादादन हाजिरी दिज। अत मौके पे ये दरूद अज़कार चन मजलिसन हुंद सांझ करने आमुत तत तबरुकातन हिंज निशानदेही करना आमज। اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذل الكفر والكافرين وذل النفاق والمنافقين। شریف پنجورہ حضرت بل شوپیان میں آج 11 ربیع الاول جناب حضرت شیخ سید عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ عرس مبارک کے سلسلے میں شب بیداری ہوئی۔ صبح ہوتے ہوئے ہی موئی شریف کے دیدار سے ظاہرین فیضاب ہوئے اور نماز ظہر کے بعد بھی موئی شریف سے ظاہرین فیضاب ہیں۔ تمام دنیا میں امن و امان قائم رہنے کے لیے خصوصی دعاؤں کا کلگامس مز آز حضرت میر سید محمد حسین سمنانی رحمۃ اللہ علیہ سالانہ عرس عقیدت احترام سان مناونہ آمت یتھ دوران عقیدت مندن ہند بڑ تعدادن تہندس آستان عالیہس پہ حاضری دِژ ییٚلہِ زن رات راتس درود اذکار چن مجلسن ہُنٛد سانٛز کرنس علاوٕ
مقامی انتظامیہ کمیٹی طرف زائرین ہند باپت معقول انتظام کرنا آمد. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج یہاں پر کلگام میں عرس مبارک حضرت میر سید محمد حسین سمنانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ منایا جاتا ہے، تو رات بھر یہاں پر ذکر و اذکار کی مجالس منعقد ہوئی اور رات بھر یہاں پر ختمات المعظمات کی مجالس آراستہ ہوئی اور واعظ و تبلیغ بھی چلتا رہا، جس میں لوگوں کو یہ پیغام دیا گیا کہ اولیاء کشمیر صوفیاء کشمیر کی جو تعلیم ہے اس پر آپ عمل کریں. بالخصوص حضرت میر سید محمد حسین سمنانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی جو میسج ہے، ان کا جو پیغام ہے وہ یہی ہے کہ لوگ آپس میں محبت اور بھائی چارے کے ساتھ رہے. یہی پیغام یہاں پر رات بھر دیا گیا. تو پھر آفٹر فجر نماز کے بعد یہاں پر تبرکات کی نشاندہی بھی کرائی گئی اور اس وقت ظہر نماز کے بعد پھر انشاءاللہ عز و جل تبرکات کی نشاندہی کرائی جائے گی، جس میں یہاں پر ردائی پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس کی زیارت کی جاتی ہے. آگس مجھ آج محکمہ تعلیم طرف انرولمنٹ ڈرائیورس حوالہ تقریب ہند سانز کرنا آمت یت مز محکمہ تعلیم ہندو ذمہ دارو وستادو طالب علمو تو والدینو شرکت کر. ات موقع پہ یہ والدین پہ زور دن آو تم گھن بچن ہند داخلہ گورنمنٹ سکولن مز کریں. تت ذمہ دارو طرف ون آمت زِ گورنمنٹ سکولن مز قابل وستاد تعینات آسنس علاوہ طالب علمن معیاری تعلیم فراہم کرنے تو والدین پہ بچن ہند داخلہ گورنمنٹ سکولن مز کرنس ترجیح دین یت زن تم معیاری تعلیم حاصل کرنے علاوہ مختلف سکیمن ہند فائدہ تلت ہیکن. ہمارے زون میں یہ گرینڈ انرولمنٹ ڈرائیو شروع ہوا، جس میں اور اللہ کا شکر ہے کہ ہمارے یہ 2-3 سکول جو ہیں جیسے ایم ایس شاخسا سیر ہے، ایم ایس آستان مولا ہے یا جی ایم ایس سیر ہے، اس میں بہت سارے نئے بچے آئے ہیں. کچھ بچے پرائیویٹ سکولوں سے بھی آئے ہیں اور ہماری یہ کوشش رہے گی کہ ہم زیادہ سے زیادہ بچوں کو گورنمنٹ سکولوں میں لائیں اور ان کا ایڈمیشن کروائیں، کیونکہ اس وقت گورنمنٹ سکولوں میں وہ تمام فیسلٹیز موجود ہیں جس میں ایم ڈی ایم ہے، فری اسکالرشپ ہے، فری بکس ہیں، اسکالرشپ ہے، میرٹ کا مینز یا آئی سی ٹی لیب ہمارے اسکولوں میں ہے. کمپیوٹر کا مسئلہ ہوتا تھا وہ بھی. پی ایچ ای ایسوسیشن طرف آج ژوٚڈر بڈگٲمِس منٛز خاموش احتجاج کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس منٛز شٲمِل مُلٲزمو طرف وننہٕ آو زِ محکمہ پی ایچ ای یس سۭتۍ وابستہٕ یِم ڈیلیویج مُلٲزِم دورانہِ ڈیوٹی فوت سپٕدۍ تِہنٛدِس حقس منٛز گژھِ انصاف فراہم کرنہٕ یُن یُتھ زن نہٕ تِہنٛدِس عیالس مُشکل ویترٕنۍ پٮ۪ن. ییٚلہِ زن اتھ موقعس پٮ۪ٹھ انتظامیہس منٛگ کرنہٕ آیہِ زِ ڈیلیویج تہٕ کیجول مُلٲزمن ہٕنٛدۍ مسلہٕ أنٛزراونس حوالہٕ تہِ گژھن سنجیدہ قدم تُلنہٕ یِنۍ. آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ہم یہاں پہ خاموش دھرنا کیے ہوئے ہیں اور ہمارے ملازمین سراپا احتجاج ہے. اصل میں معاملہ یہ ہے کہ باقی ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز ریگولر ملازمین کی طرح ہمارے ڈیلی ویجر غلام نبی وانی صاحب جو پی ایچ ڈویژن چاڈورا میں کام کر رہا تھا اور نئی ڈیوٹی میں مائنس میں وہ اپنی ڈیوٹی انجام دے رہا تھا، تو مجھے لگ رہا ہے کہ سردی کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو گئی ہے. دوران ڈیوٹی وہ شہید ہو گیا ہے. سرکار سے ہمارا مطالبہ ہے کہ اس کے گھر میں سے ایک فرد کو سرکاری نوکری فراہم کی جائے اور باقی ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز جو ابھی اپنی ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں، اس مائنس میں بھی اپنی ڈیوٹی انجام دے رہے ہیں، ان کے مستقبل کے حوالے سے بھی فیصلہ کیا جائے اور جو بھی آج تک دوران ڈیوٹی شہید ہو گئے ہیں ان کے گھر میں سے بھی ایک فرد کو سرکاری نوکری فراہم کی جائے. اور دوسری ڈیمانڈ ہماری سرکار سے بھی ہوگی اور ڈائریکٹر اینٹی کرپشن بیورو سے بھی ہوگی کہ جو پیسہ آج تک نکالا گیا ہے واٹر سپلائی سکیموں کے لیے، پی ایچ ڈویژن چاڈورا کی ہم بات کر رہے ہیں، واٹر سپلائی سکیموں کے لیے، او ایس ٹیز کے لیے، ریزرورز کے لیے، واٹر سپلائی سسٹم کے لیے اور یہاں کی مینٹیننس اور ریپیئرنگ کے لیے، رینوویشن کے لیے اور یہاں کے ہیٹنگ سسٹم اور بستر کے لیے، اس میں تحقیقات کی جائے. وہ پیسہ کن کے جیبوں میں چلا گیا ہے، وہ بستر کہاں گیا ہے، وہ ہیٹنگ سسٹم کہاں گیا ہے. آخر ہمارے ملازمین اس کڑاکے کی ٹھنڈ میں بھی ڈیوٹی دے کے سردی سے کیوں. چیرا بدرو کے لوکو طرف شکایت باوان ون آمت یدوے علاقس مز چناب چہ ویسے حوالہ کئی آئی پھر متعلقہ محکم کن ذمہ دارن زان فراہم کرنا آئی
تاہم چھُنہٕ آز تام کانٛہہ قدم تُلنہٕ آمُت ییٚمہِ کِنۍ مُقٲمی لوٗکن سٮ۪ٹھاہ مُشکِل ویترِنۍ چھِ پیوان مُقٲمی لوٗکو طرفہٕ چھِ انتظامیہس منٛگ کرنہٕ آمٕژ زِ علاقس منٛز لوٗکن صاف چناب فراہم کرنس حوالہٕ گژھن سنجیدٕ قدم تُلنہٕ یِنۍ یُتھ زن لوٗکن بٕتھِن وٲلۍ مُشکِل دوٗر کرنہٕ یِن بیگم اس گژھِ آب آسُن اَسہِ چھِ آبٕچ واریاہ پرابلم اَسہِ چھِ آب صُبحن پیوان اَسہِ 4 بجے یُن اگر روٗد آسہِ تَتھ چھِ پیوان نیُن تہٕ نَتہٕ چھُ واریاہ دوٗر پٮ۪ٹھ اَنُن 3 دۄہن چھِ أسۍ روٗدُک آب کران جمع تہٕ اَدٕ چھِ أسۍ چٮ۪وان سٲنۍ بچہٕ چھِ واریاہ بٮ۪مار اَسہِ چھِ پیوان دوٗر پٮ۪ٹھ آب اَنُن اَسہِ گژھِ ژھۄٹ آبٕچ آسٕنۍ شُرٮ۪ن تہِ چھِ پڑایہِ ہٕنٛز پرابلم نہ چھِ وردی بنان چھلٕنۍ نہ کینٛہہ تہٕ اَسہِ چھِ ژھۄٹ آبٕچ ضروٗرت اَسہِ گژھِ ژھۄٹ آب آسُن بس سٲنۍ مانگ چھِ ژھۄٹ آبٕچ کہ آب آسہِ تہٕ سورُے کینٛہہ چھُ آبٕے ییٚلہِ نہٕ چھُ تہٕ کِہیٖنۍ چھُنہٕ گنٛدگی منٛز چھُ پیوان روزُن نہ چھِ سانٮ۪ن بچن ہٕنٛز صفٲیی نہ چھِ سٲنۍ صفٲیی بالکل گنٛدِ منٛز چھُ پیوان روزُن یہِ روٗدُک آب چِکڑِ وول آب چٮ۪وان بچہِ چھِ بٮ۪مار گژھان اَسہِ گژھِ ژھۄٹ آب آسُن سٲنۍ مانگ چھِ ژھۄٹ آبٕچ تہٕ باقٕے چھُ زندگی چھِ آبٕے ییٚلہِ نہٕ آبٕے آسہِ تہٕ سۄ زندگی کیٛاہ لگہِ تتھ اَسہِ گژھِ ژھۄٹ آب آسُن بیٚیہِ چھِ اگر صُبحن أسۍ صُبحن یِمو سُنٛد خطرٕ چھُ ہاپتہٕ سُنٛد جنگلی جانور چھِ نیران ییٚتہِ جنگلس منٛز بِہِتھ اَسہِ گژھِ ژھۄٹ آب آسُن سب ڈسٹرکٹ ہسپتال ترالس مز آز بلڈ ڈونیشن کیمپک سانز کرنا آمت یت مز ہسپتال عملس علاوہ مقامی نوجوانوں حصہ نیو ات موقع پہ یہ نوجوانوں طرف خون قتی پیش کرنا آو تت ذمہ داروں طرف ون آمت زن کیمپن ہند سانز روز برکن تہ جاری یت زن ضرورت وز یہ خون ضرورت مندن فراہم کرنے یی یہاں پہ اب جو ہے ہمارا بلڈ اسٹوریج یونٹ فلی فنکشنل ہو گیا ہے اور اس کے لیے ہم نے یہاں پہ آج بلڈ کیمپ آرگنائز کیا تھا جس میں ہر ڈپارٹمنٹ کے لگ بھگ لوگ آئے ہیں 2-3 لوگ ہر ڈپارٹمنٹ سے اور یہاں کے لوگ بھی بہت زیادہ سامنے آئے بلڈ ڈونیٹ کرنے کے لیے تو ہم نے لگ بھگ اس ٹائم وقت تک ہم نے 30 بلڈ پوائنٹس جمع کیے ہیں اور یہ اچھی بات ہے کہ یہاں پہ بلڈ اسٹوریج یونٹ اب فلی فنکشنل ہو گیا ہے جی نہیں ہمارا بالکل میڈیکل آفیسر بھی ہے جو ٹیکنیشینز ہے وہ بالکل اسی لیے اس کی لائسنس بھی ابھی تک نہیں مل رہی تھی کیونکہ لائسنس اس لیے رکی تھی اب وہ پورا اسٹاف جنوبی کشمیر ہند کولگام علاقہ پہ ون کی کال برو سنس نیوز رومس خبر وچم فورسز اہلکاروں طرف پمبئی علاقہ گیر کرنا آمت یتھ دوران علاقس مز فورسز اہلکارن تو ملٹنٹن درمیان جڑپ سپدنچ خبر تہ موصول سپزم تاہم تازہ ترین تفصیلات تہ تام واتن باپت روزو تھی گلستان نیوز وچان تکیاز گلستان نیوز پہ ون کی کال گھت یعنی 5 بج 5 کا 5 پروگرام نشر سپدن وول تو 5 کا 5 پروگرامس مز گۄڈنِچ بڑ خبر یہ یتھ مز جنوبی کشمیر ہند کولگام علاقہ پہ تہ تام تازہ ترین تفصیلات واتن ین کوشر خبر نامہ ووتان فی الحال دیو اجازت خدایس حوالہ